बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ये चिश्ती वाले मसले पे बहुत ज़्यादा बातें करता रहा, तो आखिरकार मुफ्ती मुनीबुर्रहमान साहब का रद्द-ए-अमल और फतवा इस पे आ गया। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हर वक्त डंके की चोट पे चिल्ला चिल्ला के कहता था कि इस मसले पे हमें वजाहत दीजिए, आप लोग ऐसा करते हैं और ऐसा कहते हैं, आप लोग कुफ्र करते हैं। ऐसी बातें कहने से भी हम लोगों को डर लगता है, क्योंकि ऐसी बातें कहने और करने से ईमान ख़राब हो जाता है। इसीलिए मैं मुकम्मल आप लोगों के सामने ये जुमला वाज़े नहीं कर रहा हूँ, मैं चिश्ती वाला मसला आप लोगों के सामने कह रहा हूँ, तो आप लोग भी समझ गए होंगे कि मैं कौन सी मसले के बारे में बात कर रहा हूँ। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को आखिरकार मुफ्ती मुनीबुर्रहमान की तरफ से फतवा जारी हो गया है और उन्होंने अपना भी रद्द-ए-अमल दे दिया है, क्योंकि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हर वक्त कहते थे कि बरेलवियों के बड़े बाबे वड्डे बाबे और उनका सबसे बड़ा मुफ्ती मुनीबुर्रहमान साहब इस बारे में जब बात करेंगे तब मैं मानूंगा। तो आखिरकार मुफ्ती मुनीबुर्रहमान साहब ने अपना फतवा जारी कर दिया है इस मामले में। तो चलिए आइए अपना वीडियो देखते हैं, आप लोगों को भी समझ आएगा कि मैं किस मसले के बारे में बात कर रहा हूँ। चलिए आइए अपना वीडियो देखते हैं। इसी तरीके से बरेलवी आते हैं तो हम उसके साथ बुनियादी अकीदे के ऊपर बात करेंगे, चिश्ती रसूलुल्लाह पे। एक मिनट रुक जाइए, खत्म कर रहा हूं। दूसरा एतराज ये है कि अभी आपने कहा कि शिया की कोई गुस्ताखाना बातें नहीं है या फिर अहले हदीसों की गुस्ताखाना बातें नहीं है, जिसको वो ऑन करते हो। तो सर चिश्ती रसूलुल्लाह को कल हमारे एक भाई के साथ सर कल के करने से नहीं होगा, तुझे बिल्कुल खोते घोड़े कंपेयर। और नहीं सर नहीं, और नहीं, और मैंने सुन लिया ना, मैं आगे जवाब दे रहा हूं। जवाब ये है, आम मौलवी के इनकार करने से चिश्ती रसूलुल्लाह का इनकार लाजिम नहीं आएगा। मुफ्ती मुनीब के किताब छापने वाला काफिर, इसको प्रिंट करने वाला काफिर, आज तक ये 700 साल से जो प्रिंट कर रहे थे वो काफिर, ये मैंने तो नहीं दरियाफ्त की, ये बात होगी। एक गली मल्ले का मौलवी भागने के लिए ये बात करते, मैं नहीं इसको मानता, ऐसे नहीं होता। तेरा वड्डा अब्बा कहेगा और फिर शरीय हुक्म बयान करेगा। मुफ्ती मुनीब साहब ये शरीय हुक्म बयान करेंगे कि ये किताब छापने वाला काफिर, इसका तर्जुमा करने वाला काफिर, इसको प्रिंट करने वाला काफिर, ये सारी डिटेल्स होंगी। हाँ, एक मल्ले बैठे हो, इंज नहीं होंदा, कस्टोडियन गल करता है। वो इनकार करते हैं। और यार मैं गल जवाब देता, फिर फजूल गल कर रहे हो। ओदा इनकार नहीं मैं मनदा, वड्डे दा इनकार होता है, बच्चे दी नहीं गल। दोस्तों देखा और आपने सुना किस तरह सवाल करने वाले से लड़ रहा है, झगड़ रहा है, उसकी बात पूरी नहीं होने दे रहा, क्योंकि इस बात में वो झूठा है कि बरेलवियों का बुनियादी अकीदा चिश्ती रसूलुल्लाह, ये तो हमारा है ही नहीं। और इसको खुद फंसाया उस बंदे ने कि भाई आप कहते हैं कि शियों की भी इबारात हैं गुस्ताखाना, लेकिन हम उन पर कुफर का फतवा इसलिए लगाते हैं कि उसको ऑन नहीं करते। भाई बरेलवी कब ऑन करते हैं? नहीं, छोटा ना कि बड़ा कह के हम उसको ऑन नहीं करते। भाई वो ऑन ही नहीं करते कि हमारा ये अकीदा है, तो फिर तुम उन पर ये कुफर का फतवा क्यों लगा रहे हो? नहीं, मुफ्ती मुनीबुर्रहमान साहब कहें जनाब ये हमारा अकीदा नहीं, छापने वाले काफिर, फलां काफिर, फलां काफिर। कितनी बड़ी ज़्यादती है। नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है, जो किसी पर कुफर का फतवा लगाए वो अगर काफिर ने कुफर उसकी तरफ लौटेगा। बुखारी में 60-45 नंबर हदीस है। तो इसके सुनने वाले गौर करें, अपने ईमान को बचाएं। नबी अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक कौन काफिर हुआ? हमारा तो बुनियादी अकीदा नहीं है। अब तो मुफ्ती साहब को भी फतवा आ गया। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि मुफ्ती मुनीबुर्रहमान साहब का फतवा है कि हमारा अकीदा नहीं है, जो जानबूझ के ये कलमा पढ़े वो काफिर है। आ गया, अब सुकून हो गया। ये ज़रा देख ले, मुफ्ती मुनीबुर्रहमान साहब का ये फतवा आपके सामने है। दारुल इफ्ता जामिया नईमिया से फतवा जारी हुआ है 18 दिसंबर को 2023। ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह को कहने का हुक्म। मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि मुसलमानों का इजमा और कतई अकीदा है कि सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन हैं। आप अलैहिस्सलाम यानी अल्लाह ताला के सबसे आखिरी नबी और रसूल हैं, और आपकी बेसत के बाद किसी के लिए भी ज़िल्ली, बुरूज़ी, उम्मती, नबूवत व रिसालत की कोई गुंजाइश नहीं है। जो भी होश हवास में इस तरह का दावा करे और वो इसके मानने वाले, हत्ता कि उसे मुसलमान तस्लीम करने वाले, अकीदा ख़त्म नबूवत का इनकार या इसमें शक के सबब दार इस्लाम से खारिज हैं। जो ये यकीन करे कि हाँ ये हमारा अकीदा है, वो दार इस्लाम से खारिज है। भाई अकीदा ही नहीं है तो वो कहता है दार इस्लाम से खारिज हो, कहे कि मेरा अकीदा चिश्ती रसूलुल्लाह है। और ये ख़ुद मानता है कि इन बुज़ुर्गों की तरफ हमने बात जो मंसूब की है वो यकीनी तौर पर नहीं है। और मुफ्ती साहब ने कहा कि जो अल्लाह तबारक व तआला के महबूबों की तरफ ये जो बात की जाती है, अगर कोई कतई तौर पर लाएगा तो फिर हम फतवा लगाएंगे। जब कतई तौर पर नहीं है, और ख़ुद मिर्ज़ा मानता है कि हम अल्लाह के वलियों को काफिर नहीं कहेंगे क्योंकि पुरानी बातें हैं और इसमें काफ़ी सारे केसेस डाले गए हैं। जब आप उनको काफिर नहीं कह रहे
تو آپ یہ جھوٹ کیوں بول رہے ہیں کہ جناب ان کا جو ہے بنیادی عقیدہ ہے؟ یہ مفتی صاحب کا فتویٰ آپ دیکھ لیں. آگے مفتی صاحب نے مرزا کو دوبارہ جواب دیا کہ جو کہتا ہے نا کہ سبع سنابل میں شاہ احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی کتاب کی تعریف کی ہے، تو جناب مولانا احمد رضا تو گئے، ہاں اعلیٰ حضرت گئے. تو اس بارے میں ہمارا اس کو یہی جواب ہے، اور مفتی صاحب نے جواب دیا ہے کہ اگر کسی کی کتاب کی تعریف کی جائے تو ایسا ہوتا ہے کہ اجمال الکتاب کو پڑھا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے، کوئی بھی اس کو ایک ایک حرف پر نہیں پڑھتا. بعض اوقات اکثر ایسا اجمال میں دیکھا جاتا ہے، اس کتاب کی تعریف کی جاتی ہے. دوسری یہ کہ مفتی صاحب نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہ واقعات الحاقی ہے، بعض اوقات ایک کتاب میں ایسی چیز نہیں ہوتی اور بعد میں ڈال دی جاتی ہے، تو اس محقق کو اس کا علم نہیں ہوتا. اس نے خود کہا ہے، جب اس نے گلدستہ اہل بیت کی تعریف کی، اس کے بارے میں ان سے پوچھا گیا کہ اس میں تو بہت سارے ایسے واقعات ہیں، اس میں یہ کیا کہتا ہے؟ اور سبع سنابل وہ کتاب ہے جس کے بارے میں اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں لکھا ہے کہ یہ کتاب رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے. نعوذ باللہ، اس میں بھی چشتی رسول اللہ موجود ہے. اگر اعلیٰ حضرت کو پتا تھا کہ اس میں چشتی رسول اللہ لکھا ہوا ہے اور پھر بھی رسول اللہ کی بارگاہ میں اسے مقبول بتایا، تو اعلیٰ حضرت اسی گئے. اچھا، اب یہ جاتا ہے کہ نہیں جاتا، یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. کسی کتاب کی تعریف کرنے کے بارے میں یہ خود کیا کہتا ہے، یعنی آپ خود دیکھ لیں اس کی 2 نمبریاں. جی کہ آپ نے مولانا طارق جمیل صاحب کی ایک کتاب ہے گلدستہ اہل بیت، اس کو پروموٹ کیا ہے. حالانکہ اس کتاب کے اندر بھی سیدنا حسین علیہ السلام کی طرف منسوب وہ جھوٹا افسانہ ہے جس میں 3 شرائط کا ذکر ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ میرے بھائی، میں تو مشکات المصابیح کو بھی پروموٹ کرتا ہوں. اس کا قطعاً یہ مقصد نہیں کہ مشکات کے اندر جو کچھ لکھا ہوا ہے وہ ٹھیک ہے، ضعیف روایتیں بھی ہیں. اگر میں آپ کو کہوں کہ کتب 6 پڑھیں تو اس میں ترمذی میں تو 30% احادیث ضعیف ہے. تو آپ کہیں جی آپ نے ترمذی پروموٹ کی تھی تو اس میں تو ضعیف حدیثیں نکلی. تو میں نے کب یہ کہا تھا کہ ترمذی میں جو کچھ 2 گتوں کے درمیان لکھا ہوا ہے وہ ٹھیک ہے؟ وہ سر ایک ہی کتاب ہے اللہ کی کہ جو 2 گتوں کے درمیان سب کچھ ٹھیک لکھا ہوا ہے. باقی اپنی تھیم کے اعتبار سے وہ ایک اچھی ایفرٹ ہے گلدستہ اہل بیت. باقی اس میں یہ بھی بتایا تھا کہ مولانا طارق جمیل صاحب کو کسی نے یہ بتایا کہ نبی الاسلام خواب میں آئے ہیں اور انہوں نے اس کتاب کو پسند فرمایا. اس کا قطعاً یہ مقصد نہیں ہے کہ نبی الاسلام نے کوئی چیز پسند فرمائی ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ 100% اس میں سب کچھ ٹھیک لکھا ہوا ہے. کسی کو پسند نہ پسندیدگی کا معاملہ 100% نہیں ہوتا. اگر آپ کو کوئی بندہ پسند ہے تو کیا آپ اس کی 100% عادتوں کو پسند کر رہے ہوتے ہیں؟ نہیں، چاند ایک باتیں آپ کو اچھی لگ رہی ہوتی ہیں. یہ دوستو آپ نے دیکھا اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اتنی زبان کھولنے والا، اعلیٰ تو گئے، تو اب یہ خود بھی چلا گیا، پھر یہ کافر ہو جائے گا کیونکہ اس نے اس طرح کی اور کہتا ہے مشکات المصابیح میں ایسی باتیں. خود اس نے کہا کہ مشکات المصابیح میں ایک ایسی روایت ہے جس کو بندہ مانے گا تو بے ایمان ہو جائے گا، اور البانی اس کو صحیح مانتا ہے. تو یہ اس عقیدے پر کوئی بھی نہیں ہے. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا مفتی منیب الرحمان صاحب نے فتویٰ بھی یہاں نقل کیا کہ اگر کوئی کہے انا رسول تو وہ بھی کافر ہے. تو اعلیٰ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ چشتی رسول اللہ، یا اس کو آپ کیسے سپورٹ کر سکتے ہیں؟ تو کسی بھی لحاظ سے ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے. آگے لکھتے ہیں، بس اگر ہمارے ان گزارشات کے بعد کوئی ان پر کفر کے فتوے لگانے کے لیے بضد ہو اور مصر ہے تو اس پر لازم ہے کہ پہلے قطعی دلیل پیش کرے. یہ عبارت خود ان مصنفین کی تحریر کردہ ہو اور ان کتابوں کی تحسین کرنے والے اس الہا کی عبارت پر مطلع تھے. اگر ایسا نہ کرے تو اس پر لازم ہے کہ شر انگیزی سے باز رہے. اور آگے یہ لکھتے ہیں کہ ان کتابوں کے ناشرین پر بھی لازم ہے کہ اس طرح کی تعریف شدہ عبارتوں کو ان کتابوں سے خارج کر دیں. کتابیں چھاپنے والوں کو بھی بارے فرمایا کہ ان کتابوں کو خارج کر دیں. اور اس نے اپنے کئی بیان بدلے ہیں. کبھی کہتا ہے کہ کتابوں کو نہ چھاپے، اس کو آگ لگا دے. کبھی کہتا ہے کتابیں چھپی رہے، صرف نیچے آپ فٹ نوٹ لکھ دیں جناب یہ صحیح واقعہ نہیں ہے. بھئی ایک آپ کا کوئی موقف ہو تو پھر آپ بات کریں. تو بات یہ ہے کہ ہمارا عقیدہ ہی نہیں ہے. پھر آخر میں مفتی صاحب نے کہا کہ یہ جو کہتے ہیں جناب ان کا بڑا کوئی جو ہے وہ انکار کرے. کہتے 30 سال پہلے علامہ مفتی شریف الحق امجدی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے بارے میں لکھا تھا کہ الہاقی واقعہ یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے اور یہ کفریہ عبارت ہے. اس کے بارے میں مفتی منیب الرحمان صاحب کی جو ساتھ دینے والے ہیں 14 مفتیان کرام ہیں. 14 یعنی اہل سنت کے چوٹی کے مفتیان کرام نے سب نے اس پر اتفاق کیا ہے کہ بھئی یہ عقیدہ ہمارا نہیں ہے. اور جو جان بوجھ کے عقیدہ بنائے گا اور وہ کیا ہوگا، کافر ہوگا، اسلام سے خارج ہو جائے گا. اب مرزا صاحب اپنے ایمان کی فکر کریں کہ ہمارا تو بنیادی عقیدہ نہیں ہے، تم نے بنا دیا کہ ان کا بنیادی عقیدہ ہے، یہ کفر تم پر لوٹا.
मुफ्ती मुनीर रहमान साहब का फतवा भी आ गया। अब तुम्हें सरेआम तौबा करनी चाहिए और अपने तालिब इल्मों से भी तौबा करवाएं कि जिनको इसने बार बार कहा कि जनाब इनका बुनियादी अकीदा है, बार आके चिश्ती पार्टी कहते हैं, मुसलमानों को काफिर कहते हैं और ये कलमा पढ़वाते हैं, वीडियोस हैं। तो इसको चाहिए कि तौबा करे और अपने स्टूडेंट से भी तौबा करवाए, अपनी आखिरत की फ़िक्र करे। अल्लाह तबारक व तआला शरीरों के शर से हम सबको महफूज फरमाए। अगर किसी को पूरा फतवा चाहिए इस नंबर पर हमसे रब्ता करें और जो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से उसमें भी हम शेयर करेंगे। पूरा आप इसको पढ़ें और मिर्ज़ा तक पहुँचा कि जनाब आपको अब सरेआम तौबा करनी चाहिए। तो मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन, ये था हमारा आज का वीडियो। इंजीनियर साहब इस तरह की जुमले, इस तरह की कलमे पढ़ के अपने नाज़रीन को और दीगर मुसलमानों को क्या सुनाना चाह रहे हैं, उनके जहन में क्या बिठाना चाह रहे हैं, आखिरकार उसका मकसद क्या है। ऐसे कुफ्रिया और गुस्ताखाना जुमले पढ़ के या सुन के इंसान का ईमान भी ख़राब होने का ख़तरा रहता है। हमारे उलमा इकराम साहिबान को चाहिए कि ऐसे जुमले नहीं कहने चाहिए जिनसे किसी दूसरे सादा से अवाम का ईमान ख़राब होने का ख़तरा हो। तो मिलते हैं मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।